رمضان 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 رمضان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، برادران اسلام، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سب خیر و عافیت ہوں گے۔ اللہ عافیت اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ رمضان کا مبارک مہینہ شروع ہو رہا ہے۔ رمضان کی بڑی عبادتوں میں دن کو روزہ رکھنا، بغیر شرعی عذر کے ہرگز روزہ نہ چھوڑیں، اور رات کی عبادتوں میں تراویح ہے۔ لاک ڈاؤن کی جو سچویشن ہے اس کو ملحوظ نظر رکھتے ہوئے علماء یہ فرما رہے ہیں کہ 5 وقتہ نمازیں جس طرح اب تک ہم گھر پر پڑھتے آئے ہیں، بغیر بھیڑ بھاڑ کیے ہوئے اپنے گھروں کے اندر ادا کی جائے، اور تراویح بھی گھر پر پڑھی جائے، اور گھروں میں بھی زیادہ افراد جمع نہ ہوں، کیونکہ سوشل ڈسٹنسنگ کا جو مقصد ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، تو اس کا خاص طور پر خیال فرمائیں۔ مسجد میں بدستور 3 افراد جن کی حکومت اجازت دیتی ہے وہ قرآن کریم ضرور ختم کریں۔ گھروں پر اگر گھر کے احباب میں حفاظ ہیں تو وہ گھر والوں کو سنائیں۔ عورتیں بھی پیچھے کھڑی ہو سکتی ہیں گھر کی، اور جماعت بنانے کے لیے 2 افراد بھی کافی ہے، جیسا کہ فرضوں کے لیے ہوتا ہے۔ اگر کوئی حافظ قرآن نہیں ہے گھر میں تو علم ترا سے تراویح جو ہے وہ پڑھی جائے، اور یہ سلسلہ برابر جاری رکھا جائے۔ 20 رکعت پڑھنا مستقل سنت ہے، اور قرآن کریم مکمل سننا یہ بھی ایک سنت ہے۔ تراویح خود سنت مؤکدہ ہے، تو اس سنت پر برابر عمل کیا جائے، اس کو چھوڑا نہ جائے۔ جہاں گھر کے احباب ختم قرآن کر سکتے ہیں ضرور کریں، لیکن باہر سے لوگوں کو بلا کر بھیڑ نہ کریں، یہ قانونی اعتبار سے منع ہے۔ رمضان المبارک میں کثرت سے درود پاک، استغفار اور قرآن کریم، تلاوت قرآن کا مہینہ ہے، قرآن ہی کا مہینہ ہے، لہذا قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کی جائے۔ اپنے اوقات کو فضول ضائع نہ کیا جائے، جتنا ہو سکے کثرت سے تلاوت کریں۔ تراویح کے بعد رات کو 2 ویلر 4 ویلر لے کر تفریح کے لیے ادھر ادھر نہ جائیں، اپنے گھروں میں رہیں، اپنے احباب اہل و عیال کے ساتھ رہیں، وقت پر سحری کریں۔ مسجد سے، جو مسجد میں مؤذن یا امام رہتے ہیں، سحری کے ختم ہونے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سخاوت، خیر اور بھلائیوں کا کام، آس پڑوس میں کسی کو کچھ ضرورت ہے تو اس کا خیال کرنا، اپنی زکاتیں دینا اور صدقات کا سلسلہ جاری رکھا جائے، بھلائیوں کے کام کیے جائیں، غیبت سے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچایا جائے،
तरावीह को बराबर अदा किया जाए और पढ़ते रहें, घरों ही के ऊपर पढ़ते रहें, मस्जिद का रुख न करें। जिस तरह के लॉकडाउन का अभी हाल है रमज़ान में, शुरू तक तो यही हाल रहेगा, लिहाजा घर ही के अंदर तरावीह का ये सिलसिला जारी रखा जाए और 5 वक्ता नमाजें भी इसी तरह अपने घरों पर पाबंदी के साथ बराबर अदा की जाए। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की और इस महीने में इबादत करने की, तिलावत करने की, सखावत करने की, गुरबा का ख्याल करने की, सब्र व तहम्मुल की और पेशेंस को कायम रखने की तौफीक अता फरमाए, हिम्मत अता फरमाए और ये वला और वबा से अल्लाह ताला पूरे आलम इस्लाम को, बल्कि पूरे आलम की अल्लाह ताला अपने फजल से हिफाजत फरमाए और ये बला को दूर फरमाए, हमारी लग़्ज़िशों को अल्लाह ताला दरगुज़र फरमाए। रमज़ान में भी और अभी भी दुआओं का सिलसिला जारी रखें। ये इत्तला आपको रांदेर से मैं रशीद अहमद अजमेरी, आपका एक खैर ख़्वाह और दोस्त, आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आप समाअत फरमाएंगे और अमल भी करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की और जो कानून बने हुए हैं हुकूमत की तरफ से सोशल डिस्टेंसिंग के, उसकी ऊपर अमल करने की अल्लाह ताला सआदत अता फरमाए। ये हमारे हक़ में, समाज के हक़ में, हमारी सोसाइटी, हमारे अहल व अयाल के हक़ में एहतियाती तदाबीर के मातहत बेहतर माना गया है, इसलिए इसका ख्याल रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। ज़मीम-ए जदीदा, अगर तरावीह में घर का कोई लड़का जो बालिग हो चुका है और कुरान करीम के चंद पारे उसको याद हैं, तो वो इमामत कर सकता है और तरावीह पढ़ा सकता है। अगर पूरा हाफिज है तो पूरा कुरान करीम सुनाए, वरना 20 रकात में रोज़ाना थोड़ा थोड़ा करके अपना कुरान करीम ये जितना याद है वो सुना दे, या यही याद किया हुआ 2 मरतबा के, एक मरतबा में 15 पारे मसलन याद हैं तो पहले 15 दिन में सुना दे, फिर जो है वो दूसरे 15 दिन के अंदर दोबारा सुना दे। और बालिग होना इसके अंदर ज़रूरी है ताकि इसके ऊपर अमल हो सके। अगर कोई दाढ़ी वाला नहीं है, दाढ़ी मुंडा है और कुरान अच्छा पढ़ना जानता है, मुंतखब मकामात उसको याद हैं, तो वो पहले दाढ़ी रखने की नीयत कर ले और अब तक ये जो गुनाह हुआ इससे अल्लाह की माफ़ी मांगे और आइंदा शरई दाढ़ी रखने का इरादा कर ले पुख्ता, और फिर वो अलमतरा से या फिर जितना कुरान करीम याद है उसमें से रोज़ाना जो है सुनाता रहे। अगर कुरान करीम पूरी तरह पढ़ने का इंतज़ाम न हो सके तो अलमतरा से भी तरावीह हो सकती है। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान आया रमज़ान।